बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं गोसा ब्लॉग्स। प्यारे प्यारे भाइयों बहनों दोस्तों बुज़ुर्गों, मुझे कुछ दिन से मेरे चैनल के ऊपर एक साहब जो है वो शोखियाँ मार रहे थे और फजूल किस्म के कमेंट्स कर रहे थे, जैसा आप लोगों ने आज भी देखा होगा। मैंने उस चैनल को रिपोर्ट भी किया, ब्लॉक भी किया और FIA में उनके जो है वो ID दे दी है। वो इंशाल्लाह ट्रैक होकर बहुत जल्दी कानून के शिकंजे में भी होंगे। मैंने उनकी चैनल पे जाके उनको उनकी कुछ हरकत थी वो याद दिलाई, जिसके बाद जनाब ने अपनी वीडियोज़ ही उड़ा दी और अपनी ID का नाम चेंज कर दिया। तो आप देख लें कि एक बंदा अगर ये हमारी जो कौम है इसके अंदर ये आदत है कि अगर कोई बंदा किसी पोजीशन पे पहुंच जाता है तो उसको गिराने के लिए बहुत सारे लोग जमा हो जाते हैं। सबसे पहले तो वो होते हैं जो हासिदीन होते हैं, उसमें रिश्तेदार सबसे बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन अभी रिश्तेदार नहीं, एक मोहल्ले का ही एक बंदा निकला कि जिसको मैंने रिपोर्ट किया और उसको बताया मैंने कि तुम्हें थोड़ी देर में जो है वो FIA से कॉल आनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि हमने जब ज़ाहिर है एक इतने बड़े फ्रॉड को बेनकाब किया था, तो ये छोटे मोटे से चिरकुंडे क्या बिगाड़ लेंगे हमारा। तब उन्होंने जनाब ने ID का नाम भी चेंज कर दिया और क्या कहते हैं, उसने अपनी वो वीडियोस भी उड़ा दी जिसमें उसकी शक्ल नज़र आ रही थी। अब ये देख लें कि लोग किस तरह से जो है वो तंग करते हैं आपका। हालांकि मेरा कोई वो लेना देना नहीं था, कोई वो चीज़ नहीं थी, लेकिन एक लोग होते छिचोरपना करने के लिए ना कि डिफेम। ठीक है, तो मैं इंशाल्लाह इसको आगे मैं कंप्लेन कर रहा हूँ, मज़ीद इसकी जो है वो इसके ऊपर डिफेमेशन का केस दायर करवाऊँगा और इसको FIA से साइबर क्राइम सेल से उठवाऊँगा भी। तो मैंने आगे दे दिए, बाकी इस पर कार्रवाई इंशाल्लाह शुरू हो गई है, क्योंकि मैंने कहा था ये अगर आके मुझसे माफ़ी मांग ले जो कोई भी है ये, तो इसने कान नहीं धरे। इसने सोचा कि मैं वीडियो उड़ा के और ID जो है वो चेंज कर दूंगा नाम, तो पहचाना नहीं जाऊंगा। मेरे पास इसकी वीडियो भी मौजूद है। तो बेटा तुम जितना बचने की कोशिश करोगे, जब तक तुम मुझसे आके हाथ जोड़ के माफ़ी नहीं मांगोगे, मैं तुम्हें छोड़ने वाला नहीं हूँ। कि इस हरकत की तुम मुझे वजह बताओ, मैं तुम्हारी वीडियो बना के अपलोड करूँगा, तुम सबके सामने सॉरी बोलोगे कि तुमने क्या हरकत की है। ठीक है ना, क्योंकि ये चीज़ है हैरासमेंट, डिफेमेशन। ओके, तो ये चीज़ अच्छी नहीं है। नाउ बैक टू द टॉपिक, जहरा काज़मी। अभी जैसे आज अल्लामा साहब शब्बीर नकवी साहब का जो है वो बयान आया, बहुत खूबसूरत उन्होंने बात की है और ज़ाहिर है ये जिस तरीके से एक बात की जा सकती थी वो कोई आलिम ही ये बात कर सकता था। तो चाहे वो अहले सुन्नत से हो चाहे अहले तशी से हो, लेकिन इस किस्म के लहजे में बात करना जो है वो एक आलिम को ही ज़ेब देता है कि वो इदारों से सवाल करें। जिस तरह से उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश की है, रिक्वायरमेंट की है कि आप इस केस को देखें, इस पर सो मोटो एक्शन लीजिए कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि कल्प्रिट्स के ख़िलाफ़ सबूत और शवाहिद होने के बावजूद इसको जो है वो कल्प्रिट्स को बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाता है। जो गवाह और निकाह खान थे उनको भी बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया। बच्ची का MLO रुकवाया हुआ है। जो बाप है जिसने केस किया हुआ है, मुद्दई की नहीं सुनी जा रही बल्कि मुल्ज़िमान की सुनी जा रही है। तो इसके ऊपर जो है वो ज़ाहिर सवालात उठ रहे हैं, उंगलियां उठ रही हैं हमारी अदलिया के ऊपर। मुझे नहीं अच्छा लग रहा और मेरी गुजारिश है, अगर ये हमारे जस्टिस साहिबान जिन्होंने इन मुल्ज़िमान को बाइज़्ज़त बरी किया है, ज़ाहिर है वो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और कानून की पेचीदगियाँ समझते हैं, उनको उनसे सवाल है कि आप क्या ये जो हमारे IO साहब थे इनसे सवाल आपने किया कि ये जब सबूत और शवाहिद आपने जमा करा दिए थे तो उसके बाद ये बहाना करना एक गैर जिम्मेदारी की हरकत नहीं है? ये आपने सवाल किया। और मैंने जैसे अपनी कल की वीडियो में कहा था वैसे ही मैं आज भी बोल रहा हूँ कि आप ये चीज़ देखिए कि आपने जो अदालत में कॉपी जमा कराई थी, ठीक है ना, रिपोर्ट जमा कराई थी, अदालत के पास भी सेफ होगी,
جبران ناصر صاحب کے پاس بھی سیف ہوگی اور ہمارے جو وہاں کورٹ رپورٹرز ہیں ان کے پاس بھی وہ یقیناً سیف ہوگی. تو یہ لوگ جو ہے ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جبران ناصر کو صاحب کو باور کرائیں کہ بھائی یہ رہی، یہ آپ کے پاس بھی موجود ہے، ہمارے پاس بھی موجود ہے، اس کے اوپر کیس دوبارہ چلائیں، اس کو سپریم کورٹ جانے نہ دے، بلکہ سپریم کورٹ میں چلی گئی تو یہ ظہیر لوگوں کے لیے ہی مصیبت ہے. لیکن یہاں سے کیس جو ہے یہ فائل اپ کر کے اور یہیں پر اس کو جو ہے وہ انصاف مل سکتا ہے. ایم ایل او از ناٹ بگ ڈائنوسور کے وہ ایک رکشے کے اندر نہیں بیٹھ سکتا. اونٹ بھی آ جاتا ہے اب تو پاکستان میں رکشے میں اونٹ بٹھا سکتے ہیں، تو یہ ڈائنوسور نہیں ہے. اس کو کائنڈلی بہت ہی پرائرٹی کی بنیاد پر اس کو ایم ایل او کو جو ہے اپروو کرائیں. آئی ڈونٹ نو ہاؤ. جبران ناصر صاحب از اے جینیس پرسن، ہی از سو مچ انٹیلیجنٹ، اور وہ کر سکتے ہیں یہ. ان کی زبان میں اتنی تاثیر ہے. میں نے کل کچھ بات کی تھی اور میں ابھی بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ کچھ تو لیک یہاں سے ہماری کراچی ٹیم کی طرف سے لیک ہو رہا ہے. کسی چیز پہ ایسی جو ہے وہ لگ رہا ہے کہ عدم دلچسپی کا مظاہرہ ہو رہا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ظہیر گینگ جو ہے وہ بہت جلدی جو ہے وہ 15 دن کے اندر ثبوت اور شواہد ہونے کے باوجود 15 دن کے اندر جو ہے وہ چلے جاتے ہیں. اور کیا کہتے ہیں جو اے وی سی سی کا دفتر ہے اس میں اور کوئی ریکارڈ نہیں بہا، صرف اور صرف بارش آئی اور بارش آ کے جو ہے وہ اس نے ڈھونڈا کہ کدھر ہے ظہیر کا کیس اور 2000 کا کیس کدھر ہے، اسی کو وہ بہا کے اور خراب کر کے لے گئی، وچ از اے بگ کوشچن مارک آن یور پروگریس. اور آپ کے وہی کہوں گا میں جو میں نے کل کہا تھا کہ کیا چھپرے کے نیچے بیٹھے ہوئے اے وی سی سی والے کے ان کا سسٹم سارا وہیں رکھا ہوا ہے، سارے ڈاکومنٹیشنز وغیرہ جو ہیں وہ وہیں پر ہیں کہ بارش آئی اور اس نے ڈھونڈا، نکالی فائل اور اس پہ آ کے برسی، اس کو بہا کے سارے ایک اچھے طریقے سے سرف ڈال کے دھو کے مٹا کے چلی گئی. اور خالی کاغذات بنے یا بچوں کو دے دیا وہ اور وہ اس سے جہاز بنا کے کشتی بنا کے پانی میں بہا دیے، یا سموسے پکوڑے والے کو دے دیے کہ وہ اس میں سموسے باندھ کے بچوں کو دے. تو کہیں تو ہوں گی وہی چیزیں نا. تو یہ جو ہے نا یہ لیم ایکسکیوز ہے. آئی ایم سوری، آئی ڈونٹ ایگری ود یور ڈیسیجن اینڈ یور کمنٹس. ٹھیک ہے نا، یہ بالکل بوگس قسم کی بات کہی ہے، مجھے بالکل بھی اس پہ یقین نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو میرا خیال میں علماء کرام کو مزید اس پہ بیانات دینے چاہیے. باقی بھی جواد نقوی کے علاوہ، کیونکہ ہی از ناٹ اے ریلائبل پرسن، آئی ایم ایکسٹریملی سوری. انہوں نے جس طریقے کے الفاظ ایک سید زادی کے لیے استعمال کیے تھے، یہ ایک شریف آدمی، ایک پڑھا لکھا آدمی نہیں کر سکتا. آئی ایم ناٹ ایگری اینڈ آئی ڈونٹ فالو دس پرسن. ٹھیک ہے، تو آئی ایم سوری آپ لوگوں کو برا لگے گا، لیکن مجھے یہ صاحب شروع دن سے ان کے اوپر جو ہے وہ ڈاؤٹ ہے. آئی ڈونٹ لائک ہم ایٹ آل. امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو ویڈیو کو آگے شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ تاکہ یہ جو ہے حکام بالا تک پہنچ جائے. میری خواہش ہے کہ اگر مجھے کوئی پی ٹی آئی سے یا پی پی سے یا پی ایم ایل این سے دیکھ رہے ہیں تو پلیز یہ والدین کی عزت کا سوال ہے، یہ تمام بچیوں کا سوال ہے جو اس 22 کروڑ 23 کروڑ کی آبادی کے اندر بستی ہیں. اللہ کا واسطہ ہے، آپ کو اپنی بہن بیٹی کا واسطہ ہے کہ کچھ کیجئے، کہ بچیوں کو محفوظ کیجئے، ورنہ کل کوئی آپ کی بہن بیٹی کو بھی اٹھا کے لے جائے گا، آپ کی نواسی پوتی کو بھی اٹھا کے لے جائے گا اور آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. ٹھیک ہے، ایسا نہ کیجئے. آپ ہمارا ساتھ دیجئے، اس غریب باپ کا ساتھ دیجئے. اور میری ایک بات اور ہے کہ مہدی علی کاظمی صاحب سے گزارش ہے، اگر وہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو بھائی جتنے بھی اب آپ کا کوئی اگر احتجاج کا پروگرام ہو تو جتنے بھی والدین ہیں ان سب کو انوائٹ کیجئے اپنے احتجاج میں، تاکہ وہاں پر آ کے سب کے سب اپنا جو ہے وہ بیان ریکارڈ کرائیں اور احتجاج ریکارڈ کرائیں. ٹھیک ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگر تھوڑی دیر میں کوئی اپڈیٹ آتی ہے. اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ اور ٹاپکس کے اوپر بھی ویڈیوز بناؤں، اور امید ہے کہ جن صاحب سے میں نے ویڈیو سٹارٹ کی تھی ہونا آرام آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے نا.